ये किसी ने किया कि 12 रबीउल अव्वल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ वफ़ात भी लिखी गई है कि तारीख़ वफ़ात 12 रबीउल अव्वल है। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तारीख़ में विसाल फरमा गए थे तो खुशी मनानी चाहिए या उस पर इजहार गम मनाना चाहिए? उसका जवाब यह है कि बिलफर्ज, वैसे तो इसमें इख्तिलाफ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल 12 तारीख को हुआ था कि नहीं हुआ था, ये तारीख की बात है और इसमें उलमा का इख्तिलाफ भी मौजूद है। और फ़र्ज़ कर लें कि हम मान लेते हैं कि ये 12 रबीउल अव्वल ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ वफ़ात है। लेकिन हम जब शरीयत की तालीम को देखते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगामात को देखते हैं, अहादीस मुबारक पर नज़र डालते हैं, तो हमें ये इसका जवाब ये हासिल होता है कि जिस दिन किसी की वफ़ात हुई, अगर उस वफ़ात को 3 दिन से ज़्यादा गुजर चुके हों तो इजहार अफसोस मना है। बुखारी की रिवायत रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी औरत के लिए हलाल नहीं, जायज़ नहीं कि वो किसी की भी मौत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग मनाए। हाँ, वो शौहर की मौत पर 4 माह 10 दिन सोग मनाएगी। तो ये वैसे तो औरतों के बारे में, लेकिन मुतलक़न उलमा ने फरमाया कि पैगाम हर एक के लिए है कि 3 दिन गुजर जाएं तो फिर किसी का सोग नहीं मनाया जाएगा। लिहाजा मालूम हुआ कि सोग मनाना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या 12 रबीउल अव्वल को खुशी मनाना जबकि वो तारीख़ वफ़ात भी हो, ये जायज़ है? तो इसका सबूत भी हदीस से मौजूद है कि जी हाँ, ये बिल्कुल जायज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुमे का दिन वो दिन है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और इसी दिन आपकी वफ़ात हुई। ये देखें, वफ़ात का जिक्र किया। और अब दूसरी हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जुमे को मोमिनीन के लिए ईद का दिन करार दिया है। अब आप अंदाजा कर लें कि आदम अलैहिस्सलाम फौत हो रहे हैं, जिस दिन अल्लाह ताला उसे ईद का दिन करार दे रहा है। और ईद के दिन आपको पता है कि खुशी का इजहार है। ईद के दिन खुशियाँ लौट के वापस आती हैं, इसलिए ये ईद औद से निकला है, बाज़ ने ये कहा। तो खुलासे कलाम ये हुआ, अब इन दोनों रिवायात को मिलाकर नतीजा निकला कि अगर बिलफर 12 रबीउल अव्वल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ वफ़ात भी होती तो सोग की इजाज़त नहीं है। हाँ, चूँकि ये आपकी तारीख़ पैदाइश भी है, इसमें बहुत सारे उलमा इस जमहूर इस पर हैं बल्कि कि ये 12 रबीउल अव्वल तारीख़ पैदाइश है। बास ने 9 रबीउल अव्वल भी लिखी है, लेकिन 12 पे जमहूर हैं। तो तारीख़ पैदाइश पर खुशी मनाने का तो हमें सबूत हासिल होता है, लेकिन सोग मनाना मना है। लिहाजा इसमें कोई हरज नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तकमील में इंसान खुशी का इजहार करे। एक वजह ये भी पैदा हो सकता है कि ये एक बिदअत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना इस तरह किया है, ना इसका हुक्म दिया, ना सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने से किया, ना इसका हुक्म दिया। तो फिर एक ऐसा नया काम कि जो पहले दौर में नहीं हुआ उसे करना कैसा है? ये तो बिदअत है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है कि कुल्लु बिदअतिन दलालह व कुल्लु दलालतिन फिन्नार, हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली है। तो मादल्ला नतीजा निकला कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खुशी का इजहार करना, उसके लिए इस तरह ये इज्तिमाई तौर पर एहतिमाम करना बिदअत है, और जो इस बिदअत को इख्तियार करेगा वो जहन्नम में जाएगा। इसका जवाब यह है कि पहले ये फैसला कर लिया जाए कि ये कौन सी बिदअत है इज्तिमाई तौर पे। पहले मैं यूँ आपको अर्ज कर देता हूँ कि यहाँ 2 चीज़ें हैं। एक है कि जो मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये इन 12 दिनों में जो मामूलात इख्तियार किए जाते हैं उन सब की इनफरादी हैसियत अलग-अलग कर लें उनको। मिसाल के तौर पर खाना खिलाना, सरकार की पैदाइश के वाक़यात, सरकार के मनाक़िब बयान करना, आपके लिए महफिल का इनेकाद, झंडे लगाना, लाइटिंग करना, जुलूस निकालना, ये तमाम तकरीबन चीज़ें होती हैं। इनको आप अलग-अलग कर लीजिए और आप ये देखेंगे कि ये तमाम चीज़ें कहीं ना कहीं कुरान या हदीस से साबित होंगी। लिहाजा बिदअत का सवाल ही नहीं है। मिसाल के तौर पे खाना खिलाना, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरगीब नहीं दी है? इसके फ़ज़ाइल जिक्र नहीं किए गए हैं? बिल्कुल किए गए हैं। तो ये मालूम हुआ कि ये तो सरकार के हुक्म की तकमील है। फिर इसी तरीके से सरकार की विलादत के वाक़यात खुद आपने बयान फरमाए, तारीख़ की किताबें भरी हुई हैं, हदीसों के अंदर मौजूद हैं। आपके फ़ज़ाइल मनाक़िब ये कुरान मजीद में खुद अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाए। तो ये जब बयान हो चुके, पहले इनका सबूत और सुराग मौजूद है, तो फिर ये कोई नई चीज़ तो ना हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात का तज़किरा कुतुब हदीस में भरा हुआ है। इसी तरीके से लाइटिंग वगैरह करना ये इजहार खुशी का एक तरीका है, और ये इसी कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू के तहत आएगा
کہ اگرچہ اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارکہ میں موجود نہ تھا، لیکن ہر دور میں جو خوشی کے اظہار کا طریقہ ہو اور اسے قرآن و حدیث نے منع نہ کیا ہو، وہ اسی آیت کے تحت آئے گا۔ جیسے ہمارے شادی بیاہ کے اندر بہت سارے خوشی کے اظہار کے ایسے طریقے اپنائے جاتے ہیں کہ اگر آپ ان کو ثبوت قرآن یا حدیث سے ڈھونڈنے کے لیے جائیں تو آپ کو نہیں ملے گا۔ اسی طرح کسی کی فتح پہ خوشی کا اظہار ہوتا ہے مختلف انداز سے، اگر آپ بعینی اس کا ثبوت قرآن و حدیث سے تلاش کرنے کی کوشش کریں گے تو نہیں ملے گا۔ تو اس کے لیے اتنی اصل کافی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوشی کے اظہار کی اجازت دی ہے، اور اس کے لیے پھر دلیل ہر دور میں وہ عرف بنے گا کہ جو وہاں پر ایسا عرف قائم ہو خوشی کے اظہار کا جو قرآن و حدیث کے خلاف نہ ہو، اسے اس آیت کے تحت ہی آپ داخل کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے قریبی علماء سے معلوم کریں، انشاءاللہ وہ آپ ہماری اس بات کی تائید کریں گے۔ اس کے بعد جلوس نکالنا جیسے ہے، مثال کے طور پر یہ جلوس اصل میں اس جلوس کی یاد میں نکالا جاتا ہے یا اس کی مشابہت اختیار کی جاتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد ہجرت مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ آتے ہوئے جب ایک جلوس کی شکل میں آپ مدینہ میں داخل ہوئے تھے، تو جو ایک حیات اس وقت قائم ہوئی تھی، اس حیات کو قائم کرنے کی مسلمان کوشش کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے، مدینہ کے قریب پہنچے تو حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے اور کفار کی طرف سے قائم کردہ انعام کے لالچ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ گرفتار کرنے کے لیے آئے تھے، جب یہ سامنے پہنچے تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین سے فرمایا، اے زمین اس کو پکڑ لے، تو ان کے گھوڑا گھٹنوں تک زمین میں دھس گیا۔ وہ گھبرا گئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی طلب کی کہ میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کو اس طرح میں نے آپ کے لیے ارادہ کیا، میں واپس چلا جاؤں گا، آپ مجھے چھوڑ دیں۔ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین سے فرمایا اس کو چھوڑ دے، زمین نے چھوڑ دیا۔ وہ پلٹے، لیکن پھر دل میں خیال آیا کہ شاید ہی ویسی ہو گیا ہوگا، چلو پھر میں پکڑتا ہوں۔ پھر ارادے سے پلٹے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی سابقہ حکم فرمایا، زمین میں پکڑا، پھر ریکویسٹ آئی، سرکار نے پھر کرم فرمایا اور ان کو چھوڑ دیا۔ تو حضرت بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ سمجھ گئے کہ یہ کوئی جادو ٹونا نہیں ہے، بلکہ واقعی آپ اللہ کے نبی ہیں اور یہ معجزے کا اظہار ہے، لہٰذا آپ نے کہا یا رسول اللہ میرے 70 ساتھی میرے ساتھ ہیں، میں چاہتا ہوں آپ ہماری بیعت لیں اور ہم سب کو مسلمان کریں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو مسلمان کیا۔ اس پر بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزارش کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ چاہتا ہوں کہ مدینہ منورہ میں آپ کا داخلہ جھنڈے کے ساتھ ہونا چاہیے۔ سرکار نے اجازت مرحمت فرمائی تو آپ نے اپنا امامہ کھولا اور اسے نیزے پہ باندھا اور اس طرح اوپر کیا تو ایسا جیسے جھنڈا سا ہو گیا۔ وہ آگے کے چلتے تھے، 70 صحابہ ساتھ تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح آگے بڑھے، اور پھر دیگر صحابہ جب مدینے قریب پہنچے وہ بھی اس جلوس میں شامل ہوئے۔ اب ایک طرف بچیاں ترانے گا رہی تھیں، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجبت شکر علینا ما دعا للہ داعی، اور صحابہ کرام عورتیں بچے گھروں پہ ہیں اور پہاڑیوں کے پیچھے درختوں کے پیچھے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگ رہے ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں، ذرا غور و تفکر کریں کہ اس جلوس کی حیت اور جو آج جلوس نکالا جاتا ہے اس میں آپ کو بہت زیادہ مشابہت نظر آئے گی۔ میں مشابہت تامہ تو نہیں کہوں گا کہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی لحاظ سے ہمارے درمیان جلوہ افروز نہیں ہے، لیکن بہرحال اس کی مشابہت ضرور نظر آئے گی۔ تو اس جلوس کی یاد میں مسلمانی جلوس نکال رہے ہیں تو اس کی اثر اسے قرار دیا جا سکتا ہے، تو بدعت تو نہ ہوئی۔ اسی طریقے سے اور جو دیگر اہتمام جیسے محافل وغیرہ کے انعقاد، بچے نے بھی کویسچن کیا تھا، نعتیہ محافل، اگر آپ تھوڑا سا غور کریں تو جب کفار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بسا اوقات ہجوف کی، آپ کے لیے ایسے شعر لکھے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خاص طور پہ مسجد میں منبر قائم فرمایا اور فرمایا کہ حسان ہماری طرف سے ان کو جواب دیں۔ تو اشعار کی شکل میں حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیے، سرکار اور صحابہ کرام جلوہ فروز آپ جواب دے رہے۔ تو یہ ایک نعتیہ محفل کیسا ایک سما ہے کہ جو آج قائم ہوتا ہے، اس طریقے اس کی یاد آج بھی قائم ہو رہی ہے۔ تو معلوم ہوا کہ انفرادی طور پہ تو ہر چیز کا کوئی نہ کوئی ثبوت آپ کو کہیں نہ کہیں ملے گا، لہذا کوئی بھی چیز اپنی اصل کے اعتبار سے بدعت نہیں ہے۔ اس پہ کلام کرتا ہوں، یہ قول المنتظر۔ السلام علیکم۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ دیکھیں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو امور اختیار کیے جاتے ہیں، اگر ان سب کو آپ انفرادی طور پہ دیکھیں تو کسی نہ کسی کا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ثبوت قرآن سے یا حدیث سے ملے گا، یا اس کی اجازت قرآن یا حدیث سے ملے گی، لہٰذا انفرادی اعتبار سے ان میں سے کسی بھی چیز کو بدعت کہنا صحیح نہیں ہوگا۔